साहब लेवल प्लेइंग फील्ड की भी बातें होती रही, लेकिन इस वक्त जब इलेक्शन कमीशन पे प्रेशर है, सदर साहब का ख़त भी आपके सामने है, ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी भी चाह रही है कि 90 दिन के अंदर इंतखाब हो, लेकिन टेक्निकली तो नहीं हो सकते। वो 6 मंथ, शायद खाकान अब्बासी कह रहे हैं कि फरवरी मार्च तक हो सकते हैं इंतखाब। अगर तब नहीं होते तो फिर तो दुआ ही कर सकते हैं। तो हाफिज़ ताहिर साहब, आपको लगता है कि जिस तरह से इलेक्शन कमीशन भी थोड़ा एक्टिव हुआ है, सियासी जमातों से मुशावरत का आगाज़ कर दिया गया है, बाकायदा तौर पर उनसे मशवरे भी लिए जा रहे हैं, तो आपको लगता है कि ये अब इंतखाबात की राह जो है वो हमवार हो रही है? एटलीस्ट जो टेक्निकल चीज़ें हैं उतने वक्त के बाद इंतखाबात की तरफ ही जाएंगे हम? हाफिज़ ताहिर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। आपने पहले जो कहा ना दुआ, तो ये दुआ का वक्त है। अब मैंने कल भी आपसे अर्ज किया था कि 90 दिन तो छोड़ दें, 90 दिन तो 180 दिन में भी अगर इंतखाबात हो गए तो बड़ी गनीमत होगी। ये जो मौजूदा सेटअप है, अगर तो इसने डिलीवर कर दिया और कौम के जो गम है उनके ऊपर कुछ जो है उनको हल्का किया, तो फिर कौम इन्हीं को जिंदाबाद कहेगी जो हालात तो है कौम के इस वक्त। आप देखें, हमें एक मुश्किल का सामना नहीं है। एक तरफ महंगाई है, बिजली, बुरा हाल है लोगों का। दूसरी तरफ आपके मुल्क के अंदर जो है अदम इस्तेहकाम पैदा करने के लिए हिंदुस्तान और पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें पूरी तरह मुतहर्रिक हो चुकी हैं। जड़ावाला के वाकया और बहुत सारे शहरों के अंदर इस तरह के हालात पैदा करने की कोशिशें, बैनल मज़ाहिब बैनल मसालिक तसादुम फसादात की कोशिशें हो रही है। कौम को जहां महंगाई का फरीक का सामना है, वहां कौम को इस तरफ लगाने की भी साजिश हो रही है, जिससे हमारी जिम्मेदारी है हम लोगों को बताएं, आगाह करें कि खुदा का वास्ता है अपने जज्बात पे कंट्रोल रखें। हर तरीके से आपको कानून के ये मुल्क किसका है? मुल्क ये हमारा मुल्क है। ये 20-10% भी नहीं, 2% एलीट का मुल्क नहीं है। ये गरीब का मुल्क है, ये मेरा मुल्क है। यहाँ अगर इशारा टूटता है तो उसका बिल भी मुझे भरना है। बिल्डिंग जलती है तो वो भी मेरे खून पसीने की कमाई से बननी है, किसी एलीट क्लास वाले के उससे नहीं बननी। और अगर यहाँ पर मसीह का घर जले या मुस्लिम का घर जले, यहाँ शिया का सर फटे या सुन्नी का सर फटे, तो वो मेरा ही है। इसलिए मैं समझता हूँ कि जहाँ ये बहुत सारे मसाइल हैं, वहाँ पिछले 10-15 दिनों में हम देख रहे हैं कि मुल्क के अंदर एक अनारकी, एक फसाद की कोशिश की जा रही है, जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें इस मौके से फायदा उठाना चाहती है। जो हालात है, हमें इस पे भी बात करनी चाहिए। और मैं आपके प्रोग्राम के जरिए से पूरी कौम से और मुल्क की मजहबी सियासी क़यादत से ये अपील करना चाहता हूँ, अवामुन्नास से अपील करना चाहता हूँ कि अगर खुदा न खास्ता कहीं पर किसी के मुकद्दसात की तौहीन होती है तो जज्बात पे मत आए, कानून का रास्ता इख्तियार करें, हक़ाइक़ तक पहुँचे। क्योंकि हमारा दुश्मन जो है वो ये चाहता है कि किसी तरीके से जो हमारे अंदरूनी हालात है और थोड़ा सा हम बेहतर होने की तरफ चलने लगे हैं, तो ऐसी सूरत-ए-हाल पैदा हो जाए कि जिससे अंदरूनी इंतशार और खलफशार बढ़े, या फसादात हो। और ये मौजूदा निगरान हुकूमत को भी इस तरफ तवज्जो देनी होगी, इस तरफ देखना होगा। और मुझे उम्मीद है कि हमारे जो वजीर दाखिला है मुफ्ती साहब, वो बड़े समझदार हैं, इन चीजों को समझते हैं, वो इस तरफ तवज्जो करेंगे। जब बिला इसमें कोई शक नहीं कि बिजली के बिलों ने जो हाल कर दिया है कौम का, लेकिन इससे निकलने का रास्ता हमारा इत्तेहाद है, फसाद नहीं है। उससे बचने की जरूरत है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और जिस तरह आपने ये नुक्ता भी उठाया कि अगर ये निगरान हुकूमत परफॉर्म करती है तो फिर इंतखाबात मज़ीद ताख़ीर का शिकार भी हो सकते हैं। डॉक्टर हसनैन जावेद साहब, आपको क्या लगता है, अगर ये निगरान हुकूमत सही परफॉर्म करती है, ख़ासतौर पर सही परफॉर्म करने से मतलब तो ये है ना कि आम आदमी को कुछ रिलीफ मिलता है, तो क्या आपको लगता है ये जो जनवरी फरवरी मार्च तक की बात हो रही है अकॉर्डिंग टू ये जो डीलिमिटेशन का मामला है, तो आपको लगता है इससे भी मामला आगे बढ़ सकता है? या जिस तरह इस वक्त प्रेशर है इलेक्शन कमीशन पर, अब ये तैयारियां हमें नजर आ रही हैं, तो ये इंतखाबात की तरफ जा रहे हैं मामला? अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पे आइन और कानून की तशरीहात तो ख़त्म कर देनी चाहिए, क्योंकि ना आइन और कानून के मुताबिक पहले चला गया, ना 3 दफा पहले की जो है वो चीफ जस्टिस की जजमेंट्स को माना गया, ना अब माना जा रहा है। और 90 दिन ऑलरेडी गुजर चुके हैं।
اور اس کے بعد جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ کہا جائے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرانے ہیں تو بڑی عجیب بات ہے اور اس کے اوپر میں کوشچن نہیں کر سکتا. رہی بات ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ تو اس ٹائم پہ معاشی غیر استحکام کی وجہ سے جو اس ٹائم پہ مکمل طور پہ امبیلنس بن چکا ہے, بجلی کی بھی بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں, بیجا ٹیکسز کے خلاف اٹک رہی یا شہر سڑکوں پہ نکل آئے ہیں. آپ حیران ہوئے کہ آپ کی ہی ایک دفعہ یہاں بات ہوئی تھی, 200 کا یونٹ جو ہے 50 روپے آیا. اور صرف چلیے ڈاکٹر صاحب آپ کی آڈیو ایشو آ رہا ہے, آڈیو میں آپ کو صحیح سے سن نہیں پا رہی ہوں. میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں اس ایشو کو دیکھتے ہوئے. میں رمیز صاحب آپ کی طرف آؤں گی, یہی سوال آپ سے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن اب انتخابات کی طرف جا رہا ہے اور ڈیلیمیٹیشن کے بعد ٹیکنیکل ظاہر ہے ایشو ہے, اس کے بعد ظاہر ہے عام انتخابات ہو پائیں گے؟ میں بڑی بنیادی نوعیت کی 2-3 باتیں یہاں پہ رکھنا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ آج سے 6 سے 7 مہینے قبل ہمیں سنائی دیا جی آرٹیکل 232, 234, 235 کے نیچے جو ایمرجنسیز ہیں وہ اس ملک میں لگائی جا سکتی ہیں, حالات اس قسم کے ہیں. اور تب یقین کیجئے حالات بالکل بھی اس قسم کے نہیں تھے, اور جس کا پولیٹیکل پارٹیز خود بھی اگری کرتی تھی کہ نہ تو ہمارے فائنانشیل حالات اس قسم کے ہیں, نہ ہمارے سیکیورٹی کے حالات اس قسم کے ہیں کہ سیکیورٹی کی پروویژنز جو ہیں وہ انووک کی جا سکیں. لیکن اب دیکھیے یہ کس طرح ہوا, کون ہمیں یہاں تک لے کر آیا کہ آج واقعتاً وہ صورتحال نظر آ رہی ہے کہ جس کے اندر یہ ایمرجنسیز جو ہے لگنے کی صورتحال بنتی اور ایمرجنسیز لگنے کی جو ایک امکانات ہیں وہ بڑھتے نظر آ رہے ہیں. اس کے ساتھ جو بات قانون کی ابھی کی گئی, دیکھیے بات یہ ہے کہ جب تک الیکشن کمیشن کو الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیتا تب تک تو ہم یہ تسلی کر نہیں سکتے کہ الیکشن کمیشن وقت پر الیکشنز کروانے کے لیے انٹرسٹڈ ہے, کیونکہ سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے پریزیڈنٹ کو جن ٹرمز میں رپلائی کیا اور جن قانونی نکات کو وہاں پہ ریز کیا, اس سے یہ لگتا ہے کہ شاید ان کی جو انٹرپریٹیشن ہے وہ ایک عام آدمی جب وہ کانسٹیٹیوشن پڑھے گا تو اس سے مختلف ہے. تو اب ولا عالم وہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ وہ ان کی کیا اتھارٹی ہے, کیا پاورز ہیں, کیونکہ ایک عام آدمی جب کانسٹیٹیوشن پڑھتا ہے تو اس کے لیے یہ چیز بہت واضح ہے کہ اس صورتحال میں پریزیڈنٹ کے پاس پاور ہے. اس کے اندر کوئی مین میک نکال کے اگر وہ یہ کہیں جی آرٹیکل 58(1) کے تحت نہیں 2 کے تحت تھی, تو جناب یہ آپ کی انٹرپریٹیشن ہے, نہ تو یہ سپریم کورٹ مانتا ہے نہ یہاں ہمارے لیگل جورسپروڈنس مانتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں یہ آرٹیکل 48(5) کے تحت پریزیڈنٹ کی پاور ہے کہ وہ الیکشنز کی ڈیٹ دے سکتے ہیں. اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ ڈیٹ ان کو دینی چاہیے تاکہ سارے کے سارے ملک میں الیکشنز اکٹھے کرائے جا سکیں, کیونکہ اگر پریزیڈنٹ اپنی یہ پاور استعمال کرتا ہے تو پھر 105 کے نیچے گورنرز کو بھی اپنی پاور استعمال کر کے سندھ کے اور بلوچستان اور کے پی کے الیکشنز کال کرنے پڑیں گے. تو پھر الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا کہ وہ پریزیڈنٹ صاحب کے پاس جاتے, کیونکہ وہ ہیڈ آف سٹیٹ ہیں, ان کے پاس جا کے بیٹھتے, اپنے جتنے معاملات ہیں اور جتنے ان کے آبزرویشنز ہیں ان کے سامنے رکھتے, اور تاکہ کوئی بیٹر سینس پریویل کرتی. اور ملک کے اندر بھی یہ نظر آتا کہ ملک کے اندر اب صورتحال کو دیکھ کے سارے انسٹیٹیوشنز اکٹھے کام کرنے کے لیے راضی ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اب ہمیں یہ چیز سمجھنی ہوگی کہ جب تک لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتا تب تک تو یہ الیکشنز آپ پہلے کرائیں یا بعد میں کرائیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ڈیلیمیٹیشنز کی جہاں تک